अस्सलाम वालेकुम खातिन हज़रात, मैं हूं इसरार अहमद कसाना। और आज का जो प्रोग्राम है ये हमने थोड़ा सा ज़रा नॉर्मल रूटीन से हटके करना है, और वो है न्यूक्लियर इशू के हवाले से। और वो इसलिए कि मुझे ऐसे लग रहा है कि जैसे इस वक्त शदीद खतरा है दुनिया को न्यूक्लियर हवाले से, क्योंकि जो मामला चल रहे हैं, एक तो आप देख रहे हैं कि किस तरह के बिल्डअप हो रहा है साउथ चाइना सी के अंदर, और अमरीकी बहरी बेड़े वहां पे मौजूद हैं। उधर से चाइना भी अपना वहाँ पे फौजें जो है वो लगा रखा है। और फिर उसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि मुख्तलिफ जो टेंशन हैं वो बयानात की वजह से भी बढ़ रही हैं। अब एक साथ दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि कोरोना वायरस जो है उसने बहुत शदीद तरीके से पूरी दुनिया को लपेट में लिया हुआ है। 14.2 मिलियन यानी 1 करोड़ 42 लाख जो इन्फेक्शन हैं, जो केसेस हैं वो हो चुके हुए हैं कोरोना के हवाले से। 6 लाख लोग जो हैं वो अपनी जानों से हाथ धो चुके हुए हैं। और ये कोई छोटा नंबर तो नहीं है, ये बहुत बड़ा नंबर है। और हम देख रहे हैं कि इसके साथ साथ मुख्तलिफ मामला जो हैं वो चल रहे हैं। और अभी जो मुख्तलिफ साइंटिस्ट हैं वो ये कह रहे हैं कि मुख्तलिफ टेरेबल जो बहुत ही खतरनाक किस्म की डिजीजेज हैं वो अभी मजीद आ सकती हैं। तो इस लिहाज से अगर देखा जाए तो एक तरफ हम ये देख रहे हैं, दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि जो सबसे बड़ा खतरा दूसरा वो है एनवायरनमेंट का। इंडस्ट्रियल पोल्यूशन को हम देख रहे हैं, कितना ज्यादा पॉइजनस एयर हमें मिल रही है हर जगह पे। जो बड़े बड़े शहर हैं, खासतौर पे पाकिस्तान में अगर देखें तो कराची, लाहौर, इंडिया में देखें तो मुंबई, दिल्ली वगैरह जो है वो देख रहे हैं हम। साथ साथ बहुत ज्यादा गर्मी बढ़ रही है। आपने देखा इस बार पाकिस्तान में भी कितनी गर्मी हुई है। इसी तरह पिछले कई सालों से हम देख रहे हैं कि एक्सट्रीम हीट जो है वो बढ़ती चली जा रही है। ड्राउट का खतरा है, मुख्तलिफ जगहों पे हम कहत का भी देख रहे हैं। तूफान आ जाते हैं बगैर किसी वार्निंग के, फ्लड्स आ रहे हैं। अभी आपने देखा कि चाइना में कितना शदीद फ्लड्स आए, बाकी जगहों पे फिर ग्लेशियर्स मेल्ट कर रहे हैं, और समुद्री जो पानी की सतह है वो बुलंद हो रही है। अब ये अगर चलता रहेगा सिलसिला तो उससे क्या होगा, उससे पूरी दुनिया का जो एक वेदर का सिस्टम है, जो पैटर्न है, वो डिस्टर्ब होगा। आर्कटिक में हम देख रहे हैं, जो नॉर्थ पोल में आप देख रहे हैं, जहाँ पे आपने वीडियोस में देखा होगा जो मुख्तलिफ डॉक्यूमेंट्रीज में हम देखते हैं कि वहाँ पे जो बर्फानी रीच है वहाँ पे फिर रहे होते हैं, अब खेल रहे होते हैं। वहाँ पे जो वहाँ पे समुद्री पानी जो है, वहाँ पे जो पानी खड़ा हुआ है वो भी जमा हुआ होता है। अब इस दफा जून में क्या हुआ है, वहां पे जून में इस दफा जो टेम्परेचर था वो 100.4 डिग्री फॉरेनहाइट। अगर आप इसको सेल्सियस में कन्वर्ट करें तो ये 38 डिग्रीज बनता है। अब ये आप जरा किसी ऐसे दोस्त को पूछें जो न्यूयॉर्क में रहता हो, और उसे पूछें कि अगर आपका टेम्परेचर 100 डिग्री फॉरेनहाइट हो जाए तो वहां पे क्या हालात होते हैं, तो लोग रोना शुरू हो जाते हैं। इतनी शदीद गर्मी वहां पे फील होती है। तो ये पाकिस्तान में तो हम 38 पे बड़ा आराम से गुजारा कर लेते हैं, लेकिन अमेरिका जैसे मुल्कों में ये टेम्परेचर जो है ये बहुत बड़ा टेम्परेचर होता है, बहुत गर्मी फील होती है वहां पे। और अगर आर्कटिक में ये सिलसिला चलेगा तो वो कहाँ तक पहुंचेगा। तो ये कहने का मकसद ये है कि एनवायरनमेंट जो है ये भी एक बहुत बड़ा हमारा एक डेंजरस जो इशू है वो भी बनता जा रहा है। इसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि जो न्यूक्लियर बिल्डअप है ये बढ़ता जा रहा है। आपको पता है कि अमेरिका ने 1.5 ट्रिलियन डॉलर्स खर्चने का प्लान कर रखा है अपने न्यूक्लियर वेपन्स के बिल्डअप के हवाले से। और इसके साथ साथ हमने जो खतरनाक बात है वो देखिए, मैं आपको बताता हूँ कि जो बुलेटिन ऑफ द एटॉमिक साइंटिस्ट है उसके जो एडिटर्स हैं उन्होंने ये बताया है कि इस दफा जो जनवरी में ये उनकी मीटिंग हुई थी उसमें उन्होंने 100 सेकेंड्स टू मिडनाइट का एक नया ऐलान किया था। अब वो मैं आपको बताता हूँ, ये एक क्लॉक उन्होंने बनाया हुआ है। मिडनाइट कहते हैं कि जब वो समझते हैं कि अगर न्यूक्लियर जंग हो गई तो जो कैटेस्ट्रॉफी होगी, जो एपोकलिप्स जिसको कहते हैं कि एक बहुत बड़ी क्यामत आ जाएगी क्योंकि पूरी दुनिया तबाह हो जाएगी, तो उसको वो कहते हैं मिडनाइट। तो मिडनाइट का जो वक्त है उसमें वो कह रहे हैं कि 100 सेकेंड्स रह गए हैं। वो इस क्लॉक को चेंज करते रहते हैं। सिक्सटीज में आई विश कि मेरे पास टाइम होगा तो मैं इंशाल्लाह एक वीडियो इसके ऊपर करूंगा कि ये डूम्सडे क्लॉक है क्या। तो उन्होंने इस दफा ये बताया है कि ये डूम्सडे क्लॉक जो है उसमें ये 100 सेकेंड्स का वक्त जो है वो बाकी रह गया, जिस जो कि मोस्ट डेंजरस सेटिंग है 73 ईयर्स हिस्ट्री में। यहां से आप अंदाजा लगा लें कि ये कितना खतरनाक है। जब ये वो बात कर रहे थे न्यूक्लियर साइंटिस्ट जो थे, तो उन्होंने कहा था कि जो सबसे बड़ा खतरा न्यूक्लियर जंग के लिए इस वक्त है वो प्रेसिडेंट ट्रंप है, कोई और नहीं है।
प्रेसिडेंट ट्रंप की उन्होंने कहा कि ये जो एक खातून की एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर जो थी, मुझे याद है उन्होंने ये कहा था कि प्रेसिडेंट ट्रंप की वजह से पूरी दुनिया का जो अमन है, उसकी एग्जिस्टेंस जो है, ये खतरे में है, क्योंकि पूरी दुनिया का एग्जिस्टेंशियल थ्रेट के तौर पर सामने आए हैं प्रेसिडेंट ट्रंप, क्योंकि उनकी जो रेकलेसनेस है, जिस तरह की वो स्टेटमेंट्स देते हैं, वो उससे किसी वक्त भी कुछ भी हो सकता है। अब ये देखें, मैं आपको बताता हूँ कि जो अमेरिका का इस वक्त सूरत हाल आपको नजर आ रही है, इन्होंने 1962 में, मैं थोड़ा सा आपको बैकग्राउंड बताता हूँ। 1962 में इन्होंने एटमॉस्फेरिक टेस्टिंग जो थी, न्यूक्लियर टेस्टिंग, वो इसके ऊपर पाबंदी लगाई थी। जब ये 1962 में ये पाबंदी लगाई, उसके थोड़ी ही देर बाद पार्शियल टेस्ट बैन ट्रीटी के ऊपर साइन हुए थे, और ये 1963 में हुआ था। उसके बाद क्या होता है कि अंडरग्राउंड न्यूक्लियर टेस्ट जो थे, पहले एटमॉस्फेरिक के ऊपर, फिर अंडरग्राउंड न्यूक्लियर टेस्टिंग जो थी वो भी रोकी गई 1992 में, और उसके बाद 96 में सीटीबीटी, आपको याद होगा, ये बड़ा मशहूर, आप सुनते होंगे, पहले एक जमाने में बहुत ज्यादा इसके ऊपर खबरें आती थी कि सीटीबीटी के ऊपर साइन नहीं करने, सीटीबीटी के ऊपर साइन करने चाहिए, तो एक डिबेट चल रही थी। ये क्या था? ये कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट बैन ट्रीटी थी, जिसके अंदर जो अंडरग्राउंड न्यूक्लियर टेस्ट थे वो भी पाबंदी लगा दी गई। और इसके दौरान जो था, जो अभी तक जो इसके ऊपर पाबंदी लगाने से पहले अमेरिका 1030 न्यूक्लियर टेस्ट जो थे वो कर चुका हुआ था, जो कि स्लाइटली मोर देन हाफ ऑफ द होल वर्ल्ड टोटल जो है वो सिर्फ अमेरिका का था। तो यहां से आप अंदाजा लगा लेंगे ये कितना खतरनाक इशू था। और इन टेस्ट की वजह से पूरी दुनिया में लाखों लोग, इंक्लूडिंग इन द यूएस, लाखों लोग अपनी जानों से हाथ धो बैठे थे, क्योंकि ज़ाहिर रेडियो एक्टिविटी और उसके मसाइल जो हैं वो आपको पता ही है। सीटीबीटी के ऊपर 184 ममालिक ने साइन किए हुए थे, और आपको याद है कि नॉर्थ कोरिया के ऊपर भी जब प्रेशर डाला जाता है तो उसको भी यही कहा जाता है कि वो सीटीबीटी के ऊपर साइन करे, वो नहीं करता। तो पाकिस्तान के ऊपर भी एक जमाने में बड़ा प्रेशर था। वॉशिंगटन पोस्ट ने, ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि वॉशिंगटन पोस्ट ने एक रिसेंट एक आर्टिकल में, जो कि मिड मई में उन्होंने लिखा था, उसमें उन्होंने ये कहा था कि ये जो टेस्ट हैं, न्यूक्लियर टेस्ट, अमेरिका सोच रहा है, और प्रेसिडेंट ट्रंप के ज़ाहिर कहने के ऊपर सोच रहा है, और हाईली प्लेस्ड जो सोर्सेज हैं उन्होंने ये बताया कि अमेरिका दोबारा से टेस्ट जो है, न्यूक्लियर टेस्ट करने जा रहा है, और इस बारे में वो सीरियसली ये सोच रहे हैं। और उसकी हमें अगली जो तस्दीक है वो कहाँ से मिली, कि जब सेनेटर टॉम कॉटन जो हैं, एरिजोना के रिपब्लिकन हैं, सेनेट के रुकन हैं, उन्होंने एक अमेंडमेंट इंट्रोड्यूस कराई, जो उनका फिजिकल जो बजट जो 2021 का था, उसमें उन्होंने एक अमेंडमेंट उसमें उन्होंने इंट्रोड्यूस कराई, जिसका नाम था नेशनल डिफेंस ऑथराइजेशन एक्ट, NDAA, नेशनल डिफेंस ऑथराइजेशन एक्ट। और उसमें उन्होंने ये कहा कि $10 मिलियन जो हैं वो मुख्तस किए जाएं ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के लिए, कि अगर उन्होंने टेस्ट करना हो, न्यूक्लियर टेस्ट, तो उसके लिए उनको बजट चाहिए होगा। अब जब ये सेनेट आर्म सर्विसेज कमेटी ने इसको दस जून को उन्होंने इसको टेकअप किया, और फिर जो अमेंडमेंट थी वो बिल्कुल स्ट्रिक्टली पार्टी लाइंस के साथ ये अप्रूव हो गई, पास हो गई सेनेट से। कांग्रेस में ये जो अपॉइंटमेंट है वो भी अंडर डिबेट है, ये उसके ऊपर डिस्कशन अभी तक चल रही है। अच्छा, इन द मीन टाइम हमने एक और देखा कि जो यूएस ऑफिशियल हैं, जो कि वहां पे ब्रसल्स में थे, उन्होंने ये कहा कि जनाब, हमें अगर जरूरत पड़े तो हमें ये ऑप्शन मौजूद होना चाहिए, और हमने वी विल मेंटेन द एबिलिटी टू कंडक्ट न्यूक्लियर टेस्ट। तो वहां से अंदाजा हुआ कि जो यूएस एडमिनिस्ट्रेशन है वो वाकई सीरियसली इसके बारे में सोच रही है। और उन्होंने अगरचे ये कहा कि अभी हमें कोई जरूरत नहीं है, कोई महसूस नहीं हो रहा, लेकिन उन्होंने कहा कि वी विल नॉट शट द डोर ऑन इट। और साथ ही उन्होंने कहा वाई वुड बी, कि हमें कोई जरूरत नहीं है कि हम इसके दरवाजे बंद करें इस ऑप्शन के। तो इससे अंदाजा ये हुआ कि अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो सीरियसली इस बारे में सोच रही है कि न्यूक्लियर टेस्टिंग जो है वो शुरू की जाए। अब अगर ये रिजम्पशन होती है तो इट्स अ टेरेबल आइडिया, ये बहुत खतरनाक आइडिया है। अगर ये होता है तो उससे क्या होगा? एक तो ये होगा कि जो अमेरिका ने पार्शियल टेस्ट बैन ट्रीटी जो साइन की हुई है, जो कि बल्कि रेटिफाई भी की हुई है, और जो सीटीबीटी है, जो उसके उसके ऊपर अमेरिका सिग्नेटरी है, अगरचे उसने उसको रिपब्लिकन ऑपोजिशन की वजह से रेटिफाई नहीं किया था, लेकिन सिग्नेचर तो किए हुए हैं, तो वो सारे का सारा खतरे में पड़ गया। और जब खतरे में पड़ेगा तो होगा क्या?
کہ ایک تو سب سے پہلے پہلے یہ ہے کہ امریکہ کا لاس آف کریڈیبلٹی ہوگا. پوری دنیا میں لوگ یہ کہیں گے کہ جی دیکھیں امریکہ نے سب سے پہلے اس کو توڑ دیا, اور جب امریکہ توڑ دے گا اس ٹریٹی کو اور اس پورے جو لاز بنے ہوئے ہیں, تو پھر دنیا میں کیا ہوگا؟ پھر ایک ایسکیلیشن آف نیوکلیئر آرمز ریس شروع ہو جائے گی. جب وہ ایسکلیٹ کرے گی تو اس میں پتہ نہیں کیا سے کیا ہو سکتا ہے. ابھی تک تو ہم نے دیکھا کہ لوگوں کو روکا ہوا ہے مختلف ممالک کو ان ٹریٹیز نے, لیکن اگر یہ ایسا ہوتا ہے تو پھر کیا ہو؟ ایک ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہیں آرمز کنٹرول ایسوسی ایشن کے, ڈیل کمبل, انہوں نے اس کے بارے میں یہ کہا ہے کہ یہ بہت ہی خطرناک آپشن ہے. یہ اگر ایسا ہوتا ہے تو بہت معاملات خراب ہو سکتے ہیں پوری دنیا کے امن کے لیے. اب نان نیوکلیر نیشن جو ہیں وہ کیا کریں گی؟ وہ بھی نیوکلیر بننے کی کوشش کریں گی, کیونکہ ظاہر ہے ہر ملک کو یہ حق ہے. ہر ملک یہ سوچے گا کہ میری جو ایگزسٹنس ہے اس کو خطرہ ہے, تو وہ نیوکلیر ٹیسٹنگ کی طرف جائے گا. اب اس کا ایک تو یہ ہے کہ انوائرمنٹ کے اوپر بڑا اثر پڑے گا جب ٹیسٹنگ ہوگی. ہیلتھ ایشوز جو ہیں وہ بہت زیادہ بڑھ جائیں گے. پوری دنیا میں پہلے ہی ہم دیکھتے ہیں کہ ریڈیو ایکٹیویٹی اور یہ جو انوائرمنٹل چینجز آ رہی ہیں اس کے اوپر کیا ہو رہا ہے. ریمارکیبلی جو اگر ہم سوچیں تو پھر نظر آتا ہے کہ اس وقت کوئی ملٹری کوئی ایسی کوئی بات بھی نہیں ہے دنیا میں کہ جس کی وجہ سے امریکہ کو نیوکلیر ٹیسٹنگ کرنی پڑے, کہ اس لاسٹ ریزورٹ کی طرف بڑھنا پڑے. کوئی ایسی بات تو نہیں ہے. اگر یہ دیکھا جائے کہ جو نیوکلیئر آرسنل ہے وہ موجود ہے امریکہ کا, اور مور دین ہاف آف دا ہول ورلڈ جو نیوکلیئر آرسنل جو ویپنز ہیں وہ تو امریکہ کے پاس ہیں, تو کیا ضرورت پڑی ہے ٹیسٹنگ کی؟ اب اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں جو ایک امریکہ کا اسٹاک پائل اسٹیورڈشپ پروگرام ہے وہ بھی اس میں کافی خرچ کر چکا ہوا ہے. تقریباً ٹینز آف بلینز آف ڈالرز اس کے اوپر خرچ کر چکا ہوا ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ وہ یہ دیکھتے ہیں کہ ڈائگنوسٹک اور نان ایکسپلوسیو ٹیسٹ جو ہیں وہ جو بھی ہوئے ہیں اس کی ایک رپورٹ جو ہے وہ اس پروگرام کے جو اسٹیورڈشپ کا ڈائریکٹر کا پروگرام ہے اس کے ڈائریکٹرز جو ہیں وہ ہر سال اپنی ایک رپورٹ دیتے ہیں کہ جناب یہ ہمارے ویپنز ہیں, یہ سیف ہیں, یہ صحیح طرح پڑے ہوئے ہیں. اب اگر پوری سچویشن کو دیکھا جائے امریکہ کی طرف سے, کہ ٹرمپ کے اگر اس کے مائنڈ سے دیکھا جائے, تو میرا خیال ہے کہ یہ ٹرمپ کی مینٹیلٹی اور اس کی جو سائیکی ہے اس کو دیکھتے ہوئے تو اٹ میکس پرفیکٹ سینس کہ جناب یو ایس ملٹری جو ہے وہ رشین اور چائنیز کو بلی کرنا چاہتی ہے, اور اس کو کمپلائی کروانے کے لیے یہ آپشن وہ اختیار کر سکتی ہے کہ جناب ہم ٹیسٹنگ شروع کر دیتے ہیں, تاکہ جو کل بعد میں نیگوسیشنز ہوں گی ان میں ہمارے پاس ٹیبل کے اوپر ایک اتنا بڑا پریشر موجود ہو, ایک اتنا بڑا لیوریج موجود ہو کہ ہم نے ابھی ریسنٹلی ٹیسٹ کیے ہیں تو وہ ان کو ہم بلی کر سکیں گے. لیکن یہ بہت ڈینجرس گیم ہے. یہ ڈینجرس گیم اس لیے ہے کہ اس گیم میں نیوکلیر ویپنز انوالوڈ ہیں, اور نیوکلیر ویپنز جو ہیں وہ جب انوالو ہوتے ہیں تو پوری دنیا کا جو امن ہے وہ خطرے میں پڑ سکتا ہے. کنگریشنل لیول پہ اگر ہم دیکھیں تو اس پوری کہانی کو روکنے کی کوشش کی جا رہی ہے. کنگریشنل ڈیموکریٹس جو ہیں انہوں نے اس کو روکنے کی کوشش کی ہے, خاص طور پہ سینیٹر ایڈورڈ مارکی جو ہیں جو کافی مشہور ہیں اس معاملے میں. انہوں نے 13 دوسرے جو ڈیموکریٹک سینیٹرز ہیں ان کے ساتھ مل کے ایک کوشش کی ہے کہ ایک پلان بنایا جائے. ایک انہوں نے انٹروڈیوس کروایا ہے, اس کو کہتے ہیں پلانٹ, جو کہ پریزرونگ لیڈرشپ اگینسٹ نیوکلیر ایکسپلوسیو ٹیسٹنگ جس کو کہتے ہیں پلانٹ, پریزرونگ لیڈرشپ اگینسٹ نیوکلیر ایکسپلوسیو ٹیسٹنگ. اب یہ اگر ہو جاتا ہے تو شاید اس کو روکا جا سکے, لیکن ظاہر ہے میجورٹی تو ان کی ریپبلکنز کی ہے تو ان کا اس طریقے سے نہیں ہوگا, لیکن ظاہر ہے اس کو بلاک کرنے کی کوشش کی جائے گی. اب اس کا ذرا تھوڑا سا امپیکٹ آپ دیکھیں کہ اگر امریکہ اس طرح کے کام کرتا ہے اور معاملات سیریس حد تک آگے بڑھتے ہیں تو وہاں پہ چائنا اور روس کیا خاموش بیٹھے رہیں گے؟ وہ نہیں کریں گے, وہ بھی ٹیسٹنگ کریں گے. اور ٹیسٹنگ اگر ہوگی تو ظاہر ہے کہ کلیشز کا خطرہ ہے, اور اگر خدا نخواستہ کلیشز کا خطرہ مٹیریلائز ہو جاتا ہے اور وہ حقیقت کا روپ دھار لیتا ہے تو کیا ہوگا دنیا کے بارے میں؟ دنیا تباہ و برباد ہو جائے گی. دنیا کا جو ایگزسٹنس ہے, جو ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ جو ڈومز ڈے کلاک ہے, ابھی تو وہ کہہ رہے ہیں کہ 120 سیکنڈ اس کا تقریباً ٹائم ہے, تو وہ مزید کم ہو کے پتہ نہیں 10 سیکنڈ پہ نہ آ جائے. تو یہ جو صورتحال ہے یہ بہت خطرناک ہے.
اس بارے میں ہم مزید بھی اس کو آپ کو اپڈیٹس دیں گے، لیکن مجھے یہ چیز جو ہے یہ اس لیے زیادہ خطرناک لگ رہی ہے کہ ادھر سے الیکشنز امریکہ کے بالکل قریب ہیں، اور دوسری بات یہ ہے کہ ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ بہت نیچے ہیں اس وقت ریٹنگ میں، اور فرسٹریشن میں وہ کوئی بھی کام کر سکتے ہیں اپنے، جو ان کا خاص طور پہ جو کنزرویٹیوز کا بیس ہے، جو ان کا رائٹ کا بیس ہے، اس کو ٹریگر کرنے کے لیے، اس کو ایکٹیویٹ کرنے کے لیے، اور اس کو مزید لوگوں کو اکٹھا کرنے کے لیے وہ ہو سکتا ہے کہ اس طرح کی کوئی ایکسٹریم جو ایکشن ہے وہ لے لیں۔ اگر وہ لیتے ہیں تو پھر کیا ہوگا، اس کا سینیریو جو ہے وہ بہت ہی بھیانک قسم کا ہوگا، اور اس کا ظاہر ہے کہ ریئیکشن جو ہے، ظاہر ہے وہ ایک اکیلا ملک تو نہیں ہے امریکہ جو اس معاملے میں نیوکلیر کیپیبلٹی رکھتا ہے۔ تمام ممالک جو ہیں، روس اور چائنا، اگر وہ اس کو چاہ رہے ہیں کہ بلی کرنا ہے تو روس اور چائنا اس طرح تو بلی نہیں ہوں گے، ان کے پاس بھی اسی طرح کے ویپنز ہیں۔ اب دیکھیں، بلکہ کچھ ویپنز جو ہیں وہ تو چائنا کے پاس زیادہ افیکٹو موجود ہیں، جو ہائپرسونکس جو ہیں خاص طور پہ، وہ ابھی تک ان کی کوالٹی اور ان کی ایگزسٹنس چائنا کے پاس زیادہ ہے۔ امریکہ نے تو ابھی تک ہائپرسونکس کا کچھ بھی نہیں کیا۔ ہائپرسونکس میں ان کا پلان ہے جس کو وہ کہتے ہیں سپر ڈوپر ہائپرسونکس، جس کی جب بنے گا، ابھی تو بنا نہیں ہے، لیکن جب بنے گا تو اس کی جو سپیڈ ہے اس کی میزائل کی، وہ آواز کی سپیڈ سے 17 گنا زیادہ ہوگی۔ اب یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ وہ کیا چیز ہو۔ تو بیسیکلی اس وقت جو دنیا ہے وہ اس بڑے چند ممالک کی وجہ سے اپنے ایگزسٹینشل تھریٹ کو فیس کر رہی ہے، اور جو کہ بہت ہی خطرناک سینیریو ہے۔ اللہ کرے کہ سینٹی پریویل کرے، اور اللہ کرے کہ یہ جو معاملات ہیں ان کو کنٹرول کر لیا جائے، اور اس میں جو ہم ساؤتھ ایشیا میں دیکھ رہے ہیں، خاص طور پہ انڈیا کے حوالے سے جو معاملات چل رہے تھے، گلوان ویلی کا اور دوسرا معاملہ، وہ بھی ٹریگر کر سکتا ہے، کیونکہ اگر ساؤتھ چائنا سی کے اوپر چائنا کے اوپر پریشر ڈالنے کے لیے کچھ کیا جاتا ہے تو ظاہر ہے کہ اس کے معاملات جو ہیں یہ پھر ٹریگر کریں گے۔ یہ سنو بال ایفیکٹ جو ہے وہ خدا نہ خواستہ ایک بہت بڑی تباہی کا پیش پیمانہ ہو جائے۔ مجھے اس چیز کا خطرہ ہے۔ اللہ تعالیٰ اس سے محفوظ رکھے، اور اللہ تعالیٰ کرے کہ یہ جو بڑی بڑی طاقتیں ہیں، ان کے جو لیڈرز ہیں، یہ اپنی عقل کو بھی استعمال کر سکیں۔ بہت بہت شکریہ۔ آخر میں صرف ایک دعا کہ آپ خیریت سے رہیں، اور ساتھ ساتھ اس ویڈیو کو شیئر کریں، ہمارا چینل سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ آپ کو جو مختلف ویڈیوز ہیں وہ ملتی رہیں۔ بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔